बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम मुसलमान बहन भाई और मेरे दोस्त खैर वाफियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो एक इंतहाई अहम मौजू पर है, यानी मियाँ बीवी के ताल्लुकात पर। मियाँ बीवी दो ख़ानदानों को जोड़ने का सबब भी बनते हैं और दो ख़ानदानों को तोड़ने का सबब भी मियाँ बीवी ही बनते हैं। अगर मियाँ बीवी राज़ी हों, खुश हों तो दो ख़ानदान चलते हैं। अगर मियाँ बीवी राज़ी ना हो तो दो ख़ानदान एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शौहर को बीवी के पास कब कब जाना चाहिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल सुनने वालों के लिए ये वीडियो इंतहाई फ़ायदेमंद साबित होगी। प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे इल्तमास है कि आप मेरे चैनल तकदीर बदलती है को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त बज़रिया नोटिफिकेशन मिलती रहें। प्यारे दोस्तों, इंसान दो चीज़ों से मिलकर बनता है, रूह और जिस्म से। रूह ना हो तो जिस्म बेकार, और अगर रूह हो और जिस्म ना हो तो रूह किसी काम की नहीं। दोस्तों, इंसानी जिस्म की भी कुछ ज़रूरतें हैं, इसी तरह इंसानी रूह की भी कुछ ज़रूरियात हैं। रूह की ग़ज़ा रूहानियत में है। बंदा नेक काम करे, रब की मान कर चले, अल्लाह को याद करे, उसका ज़िक्र करे, यकीनन इससे रूह खुश होगी। दोस्तों, रूह के अलावा जिस्म भी है। जिस्म को गर्मी लगती है, इसके लिए ठंडक भी है। लोग पंखा चलाते हैं, एसी चलाते हैं और जिस्म को राहत पहुंचाते हैं। अगर जिस्म को सर्दी लगे तो आग जलाई जाती है, रज़ाई ली जाती है, कंबल ओढ़ा जाता है। इसी तरह जिस्म को भूख लगती है और प्यास भी। दोस्तों, भूख लगे तो इंसान खाना खाता है, पानी पीता है, जिस्मानी ज़रूरतों को पूरा करता है। जिस तरह इंसानी जिस्म को भूख प्यास लगती है, उसी तरह इंसानी फितरत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने शहवत भी रखी है। कुछ लोग जिस्म की आग बुझाने के लिए हराम कारियाँ करते हैं और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जिस्म की ईमान की तरह हिफाजत करते हैं और किसी भी गलत काम की तरफ नहीं जाते। ऐसे लोग शादी करते हैं और ज़िंदगी सुन्नत के मुताबिक गुजारते हैं। बाज़ ऐसे लोग भी हैं जो रूहानियत की तरफ जाएं तो फिर भी बीवी को भूल जाते हैं, और बाज़ दुनियावी कामों में लग जाते हैं तब भी बीवी को भूल जाते हैं। इस्लाम में ये बात ठीक नहीं। इस्लाम ज़िंदगी के हर मोड़ पर रहनुमाई करता है। इस्लाम बीवी के हुकूक का भी ख्याल करता है। बीवी से ज़्यादा दूरी अच्छी नहीं। प्यारे दोस्तों, एक औरत सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में हाज़िर हुई और अर्ज़ किया, ए अमीरुल मोमिनीन, मेरा शौहर दिन के वक्त रोज़ा रखता है और शाम का वक्त इबादत में गुजार देता है, कुछ उसे समझाइए। सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस औरत का लतीफ़ शिकवा ना समझ सके कि औरत क्या कहना चाहती थी। औरतों को अगर शौहर की शिकायत भी लगानी हो तो उन्हें यही असूल अपनाना चाहिए। लतीफ़ पैराए में अपनी बात करनी चाहिए। अपने खावंद का सारा कट्ठा चट्टा नहीं खोलना चाहिए। शिकायत ऐसी हो कि शौहर महसूस भी न करे। बहरहाल सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु औरत की बात सुनकर सोचने लगे कि औरत क्या कहना चाह रही है। उस वक़्त सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास हज़रत काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बैठे थे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा, ये औरत क्या कह रही है? आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ये औरत शौहर का गिला कर रही है। इसका शौहर इसे वक्त नहीं देता, यानी कि रात इसके पास नहीं गुजारता। इस औरत की जिस्मानी ज़रूरत पूरी नहीं करता। रात इबादत में गुजार देता है और दिन रोज़ा रख के गुजार देता है। सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसके शौहर को बुलाया और पूछा कि तुम अपनी बीवी को वक्त क्यों नहीं देते? शौहर ने अपना जवाब पेश किया, इबादत का तज़किरा किया तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, बीवी को वक्त दो। ने उससे कहा कि आप हर 3 दिन बाद अपनी बीवी के पास जाया करें। बीवी का भी हक है। इबादत अपनी जगह, बीवी अपनी जगह, दोनों चीज़ें साथ साथ लेकर चलें। इसी तरह का एक और वाक़या हदीस शरीफ में भी आता है जिसे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किया।
حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ، کیا مجھے یہ نہیں بتایا گیا کہ تو دن میں روزہ رکھتا ہے اور رات کو قیام کرتا ہے؟ میں نے عرض کی، کیوں نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بات تو ایسے ہی ہے، یعنی میں دن کو روزہ رکھتا ہوں اور رات کو قیام کرتا ہوں۔ نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم ایسا نہ کرو، بلکہ روزہ بھی رکھو اور افطار بھی کرو، یعنی کبھی چھوڑ بھی دیا کرو اور قیام بھی کیا کرو اور سویا بھی کرو، اس لیے کہ تیرے جسم کا تجھ پر حق ہے، تیری آنکھ کا بھی تجھ پر حق ہے اور تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے۔ دیکھیے دوستو، اسلام بیوی کا حق بتا رہا ہے، اسلام آنکھ کا بھی حق بتا رہا ہے اور اسلام جسم کا بھی حق بتا رہا ہے۔ اسلام یہ سب حقوق بتا کر عبادت کی طرف بھی توجہ دلا رہا ہے۔ کبھی روزہ رکھو، کبھی افطار کرو۔ ہمارا اسلام میانہ روی والا دین ہے۔ اسلام بتا رہا ہے کہ خاوند کا بیوی پر یہ حق ہے کہ خاوند اس کے پاس رات بسر کرے۔ ابن قدامہ حنبلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب کسی مرد کی بیوی ہو تو اس پر لازم اور ضروری ہے کہ اس کے پاس کوئی عذر نہیں تو وہ 4 راتوں میں سے ایک رات اس کے پاس بسر کرے۔ دوستو، یہاں 2 باتیں اہم ہیں، ایک وہ لوگ جو گھر سے دور ہیں اور دوسرے وہ جو گھر کے قریب ہیں۔ ان کے لیے کیا حکم ہے؟ جو لوگ گھر سے دور ہیں اور کمائی کے لیے گئے ہوئے ہیں یا فوجی ہیں اور سرحد پر پہرا دیتے ہیں، انہیں جلدی چھٹی نہیں ہوتی تو انہیں چاہیے کہ وہ 4 ماہ بعد اپنی بیوی کے پاس جائیں، کچھ وقت اپنی بیوی بچوں کے ساتھ کاٹ کر پھر واپس جائیں۔ اس کی مثال حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ملتی ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جو لوگ گھر سے دور تھے یا سرحد پر تھے تو آپ نے ان کے لیے 4 ماہ بعد چھٹی رکھی ہوئی تھی۔ چنانچہ واقعہ مشہور ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فوجیوں کے بارے میں حکم یہی تھا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوجیوں اور سرحدی محافظوں کے لیے یہ مقرر کیا تھا کہ وہ اپنی بیویوں سے 4 مہینے تک دور رہیں۔ جب یہ مدت پوری ہو جاتی تو انہیں واپس بلا لیا جاتا اور ان کی جگہ دوسرے فوجیوں کو بھیج دیا جاتا، اور جو لوگ قریب ہیں روز گھر جاتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ حالت حیض میں بیویوں کے پاس نہ جائیں۔ بعض لوگوں کو یہ علم ہی نہیں ہوتا کہ حالت حیض میں بیویوں کے پاس جانا ٹھیک نہیں۔ پیارے دوستو، مہینے میں 10 دن عورت کے حیض کے ہوتے ہیں۔ ان 10 دنوں میں عورت پر نماز روزہ معاف ہوتا ہے۔ نماز کی اس پر قضا نہیں، البتہ روزے کی قضا ہے۔ دوستو، تفصیل یہ ہے کہ اگر حیض اپنی پوری مدت یعنی 10 دن ختم ہو جائیں تو خون منقطع ہوتے ہی غسل سے قبل عورت سے ہم بستری درست ہے۔ بہتر یہ ہے کہ غسل کے بعد ہم بستری کی جائے، اور اگر 10 دن سے پہلے ماہواری ختم ہو گئی تو خون کے موقوف ہوتے ہی ہم بستری درست نہیں، بلکہ حیض ختم ہونے کے بعد جب عورت غسل کر لے یا ایک نماز کا وقت گزر جائے جس میں غسل کر کے کپڑے پہن کر نماز شروع کر سکے، اس کے بعد ہم بستری درست ہوگی۔ جو لوگ گھر ہوتے ہیں انہیں یہ خیال کرنا چاہیے کہ انہیں عورتوں پر سختی نہیں کرنی چاہیے۔ حیض کے دنوں میں عورتوں پر نماز معاف ہے، البتہ روزے کی قضا ہے۔ حالت حیض میں عورت کے پاس جانا بھی ٹھیک نہیں۔ ان دنوں کے علاوہ عورتوں کے پاس جانا چاہیے، ان کی بھی جسمانی حاجات ہوتی ہیں، ان کی جسمانی ضرورتوں کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ دوستو، ہر کام کا اسلام نے وقت مقرر کیا ہے، ہر کام مقررہ وقت میں ہی کرنا چاہیے۔ کسی ایک چیز کا ہو کر رہ جانا اسلام کا مزاج نہیں۔ دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر میرا کوئی بھی دوست بہن بھائی کسی روحانی مسئلے سے دوچار ہے تو وہ ہمارے بزرگوں سے علاج کروا سکتا ہے۔ اسکرین پر نمبر دے دیا گیا ہے، آپ اس نمبر پر واٹس ایپ کر کے ہمیں اپنا مسئلہ بیان کر سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے خادم حیدر علی شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔